जी शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको जैसे पता है कि हम 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे जो केसेस लगे हैं उनमें हम पटिशनर्स भी हैं और यहाँ पर अदालत में मौजूद थे, और इसके बारे में तो कोई शुबा नहीं है कि 26वीं आइनी तरमीम का केस पाकिस्तान की अदालती तारीख़, आइनी तारीख़ और सियासी तारीख़ का अहम तरीन केस है। इस केस ने मुतय्यन करना है कि क्या पार्लियामेंट ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए जो सेलिएंट फीचर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, जिसके अंदर अदलिया की आज़ादी एक अहम हिस्सा है, क्या उसको एग्जीक्यूटिव ने अपने ताबे कर लिया है या नहीं। और इसमें जो सबसे पहली चीज़ अर्ज़ करना चाहते हैं आपके सामने कि जितने पटिशनर्स हैं, चाहे वो मैं अपनी ज़ाती हैसियत में हूँ या दीगर और पटिशनर्स हैं, बार एसोसिएशंस हैं, इसमें से हम में से किसी को भी इन केसेस के सक्सेसफुल होने में, हमारी पिटिशंस के एक्सेप्ट होने में कोई ज़ाती बेनिफिट हासिल नहीं है। ये अदलिया की आज़ादी के लिए जो द बॉल इज़ इन द कोर्ट्स उसमें, और हमें ये तय करना है कि क्या इस मुल्क में एग्जीक्यूटिव को इस तरह गलबा हासिल करने दिया जाएगा अदालती अपॉइंटमेंट्स पर, अदालती बेंच फिक्सिंग पर, कि जहाँ पर पिटिशंस भी जो फिक्स होनी है उनके फैसले के अंदर भी एग्जीक्यूटिव की मुशावरत शामिल होगी, और फिर एवेंचुअली कि जहाँ पर जजेस की परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन की जाएगी। तो ये केस अपने बहुत से हवालों से पाकिस्तान की तारीख़ का एक अहम तरीन केस है। हम यहाँ पर मौजूद हैं, अपना मौक़िफ़ अदालत के सामने जब वक्त दिया जाएगा रखेंगे। आज हामिद खान साहब ने कोर्ट के सामने आर्ग्यू किया और उन्होंने पाकिस्तान की 70 साला तारीख़ में जिन जिन मौक़े पर फुल कोर्ट्स बनी, उन्होंने वो दर्जनों एग्ज़ाम्पल्स दी जो हमारी तारीख़ी हवाले से बहुत अहम थी। और अब ये केस जैसे ही आगे बढ़ेगा और उसमें मज़ीद जो वकला हैं वो भी अपने दलाइल देंगे कि फुल कोर्ट क्यों ज़रूरी है। इस मौके पर जो फ़ैसला होना सबसे पहले ज़रूरी है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो 26वीं आइनी तरमीम के नतीजे में वजूद में आया है, क्या वही मजाज है इन केसेस को सुनने का, या ये केस फुल कोर्ट सुनना चाहिए। हमारा मुकदमा और हमारी इस्तदा इस वक्त यही है कि फुल कोर्ट बैठे और ये केसेस सुने, और स्पेशली कि जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का मेजॉरिटी के साथ एक फ़ैसला आ चुका हो कि ये केस फुल कोर्ट के सामने ही लगना चाहिए, तो हम इसी को एजिटेट करेंगे, इसी को प्रेजेंट करते रहेंगे बाकी दीगर वकला भी सुप्रीम कोर्ट के सामने, और फिर देखते हैं कि हमारी इस इस्तदा के ऊपर क्या फ़ैसला होता है और कब फैसला होता है। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो एज ए सेक्रेटरी जनरल तहरीक आइन पाकिस्तान यहाँ मौजूद था, क्योंकि हमारे इस अलायंस का बुनियादी मकसद ये है कि हम आइन को अमली तौर पर 1973 का जो आइन है उसको ट्रू स्पिरिट के साथ जो है ना यहाँ वापस लेके आएँ, और जब मुल्क में आइन की बालादस्ती होगी, जब कानून की हुक्मरानी होगी तो मुल्क चलेगा। ये जो 26वीं आइनी तरमीम है, ये जुडिशरी के ऊपर खुद एक बहुत बड़ा काला धब्बा है, और जुडिशरी की जो अपनी आज़ादी है इस कानूनी अमेंडमेंट की वजह से, ये 26वीं आइनी तरमीम की वजह से उनके इख्तियारात को सलब किया गया है, और इसमें एग्जीक्यूटिव का रोल बहुत बढ़ गया है। हामिद खान साहब ने बहुत अच्छे दलाइल दिए हैं और मैं समझता हूँ कि और भी दलाइल देंगे, लेकिन मैं ये बात इसलिए करना आया हूँ कि मैं जो यहाँ आया हूँ, मैं जुडिशरी के साथ यकजहती करने के लिए आया हूँ। ये जुडिशरी के साथ यकजहती है। हम एक आज़ाद अदलिया देखना चाहते हैं, वो अदलिया जिस पे पूरे पाकिस्तानी कौम का एतमाद हो, वो अदलिया जो एक आम गरीब मजदूर, किसान, तालिब इल्म, इस माशरे की पिछड़ी हुई तबके वो ये महसूस करे कि ये अदालत जो है ना हमें इंसाफ दिलाएगा। अगर खुदा न ख्वास्ता अदालतों से इंसाफ का तवक्को ख़त्म होती है तो फिर लोग किधर जाएंगे। तो हम अपने अदलिये के साथ खड़े हैं, हम इसके लिए आए हैं कि हम अपने अदलिये के साथ जो है ना इज़हार यकजहती करें। मैं सिर्फ जज साहिबान से पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको मालूम है कि इस अमेंडमेंट को पास करने के लिए क्या कई तरीक़ेकार हुए। यानी जो पार्लियामेंटेरियन हैं उनको बड़ी बड़ी रिश्वतों की लालच देके और बड़ी बड़ी रिश्वतें देके
جو پارلیمنٹیرین ہیں جو ڈٹ کے کھڑے تھے ان کے خواتین اور بچوں کو اٹھا کے، جو پھر بھی کھڑے رہے ان کے خلاف ناجائز کیسز بنا کے، اور ہر جائز اور ناجائز طریقے سے اس امینڈمنٹ کو پاس کیا گیا تاکہ ایک ناجائز حکومت کو دوام دے۔ آپ سب کو پتہ ہے، میں آپ صحافیوں سے پوچھتا ہوں، پنجاب اسلام آباد میں جو 3 سیٹیں ہیں وہ تحریک انصاف نے جیتی ہے، اس میں کسی کو شک نہیں ہے۔ اور جس طرح پنڈی کمشنر نے بتایا کہ 40 سیٹیں یہ تحریک انصاف جیتی ہے اور اس کو زبردستی کنورٹ کیا گیا ہے، وہ آپ کے نالج میں ہے۔ تو کیا میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس صورتحال میں جو کہ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، جو اس کے خلاف ناجائز کیسے بنائے جا رہے ہیں، اس کے خلاف دائرہ تنگ کیا جا رہا ہے، کیا عدالتیں ہمیں میرٹ پہ انصاف دیں گی؟ ہم تو انصاف چاہتے ہیں، ہم عدالت سے اور کچھ نہیں چاہتے، ہم عدالت سے صرف انصاف چاہتے ہیں۔ اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عدالتوں کے ساتھ جہتی کے لیے ہم نے 12 تاریخ کو اپنے الائنس کی میٹنگ بلائی ہے، جس میں سندھ کی پارٹیاں، بلوچستان کی پارٹیاں اور پی ٹی آئی اور تمام پارٹیاں انشاءاللہ، اور ہم سول سوسائٹی کو بلائیں گے، ایک بڑا میٹنگ کریں گے اور اس میں ہم پوری ملک کے لیے ایک پروگرام دیں گے اور جس کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہوگا کہ ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی۔ یہ جس طرح یہ ابھی کر رہے ہیں نا کہ جو انٹرنیشنل ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، بین الاقوامی کی جو باتیں ہو رہی ہیں، پھر جو جس طرح انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اور جو لوگ مایوس ہو چکے ہیں کہ اس وقت جو ہے نا اس کے لیے کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس الائنس کے ذریعے اور تمام جو محبوب پولیٹیکل پارٹی ہے اس کو اکٹھا کر کے ہم اس حکومت سے نجات دلائیں گے انشاءاللہ۔ ایسا کہ محمود خان رضائی اور ان کے حوالے سے جو نامینیشن کا معاملہ چل رہا تھا وہ خان صاحب کی جانب سے کنفرم کر دیا گیا ہے، ایک تو اس پہ بات کیجیے گا، دوسرا یہ کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اب لگتا ہے ایسے ہے کہ بانی پی ٹی آئی جو ہیں ان کو اپنی جماعت پہ اعتماد نہیں رہا کہ انہوں نے دوسروں کو جو ہے وہ نامزد کر دیا، کیا کہیں گے؟ نہیں، اس طرح نہیں ہے۔ دیکھیں، خان صاحب جو ہے نا اس کی ایک سیاسی بصیرت ہے، اور اچک زئی صاحب نے ہمارے ساتھ بڑی قربانی دی ہے، یعنی آپ کو پتہ ہے اس الائنس سے پہلے اس کی ایک اور نقطہ نظر تھی ہمارے ساتھ اس کا کافی، لیکن وہ جو اس وقت عمران خان جس مشکل میں ہے، تحریک انصاف جس مشکل میں ہے، جس طرح وہ ڈٹ کے کھڑا ہے جمہوریت کے لیے، آئین کے بالادستی کے لیے، اور اس کی ایک ایکسپیرینس ہے، اس کی ایک ہسٹری ہے، تو عمران خان نے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کی ایکسپیرینس کو اور اس کی قربانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو ذمہ داری دی ہے۔ اس نے ہم سے مشورہ لیا ہے، اس نے ہمیں کنسلٹ کیا ہے، اس طرح نہیں ہے۔ ہم سب نے اگر کسی کی کوئی تھوڑی بہت بات کی تو ہم سب نے اس کے ساتھ ایگری کیا ہے، اور خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو تحریک انصاف کی جو اس وقت لیڈرشپ ہے، ہم ہر صورت میں مزید لوگوں کو بھی ساتھ لے کے جانا چاہتے ہیں، تاکہ اس وقت ملک کے یہ معاملات صرف تحریک انصاف کی نہیں ہے، جب تک اس ملک کی وکلاء، سول سوسائٹی، تمام سیاسی جماعتیں نہیں نکلیں گے تو ملک کے حالات آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، بدامنی ہے، اس کے لیے ہمیں ایک براڈر الائنس بنانا پڑے گا، اور ہم اس براڈر الائنس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔